चैप्टर नंबर 17। सबसे बेहतरीन हुक्मरान वो होता है जिसे लोग बमुश्किल महसूस करते हों। इसके बाद वो हुक्मरान आते हैं जिनसे लोग मोहब्बत करते हों, उनकी तारीफ़ करते हैं। फिर वो आते हैं जिनसे लोग डरते हैं, और सबसे बुरे हुक्मरान वो होते हैं जिन्हें लोग हकीर समझते हैं और जिनसे नफ़रत करते हैं। हकीकी हुक्मरान वो है जो लोगों पर भरोसा करे और उनके एतमाद को जीते। लेकिन अगर एक हुक्मरान को अपने लोगों पर भरोसा नहीं होता तो लोग भी उस पर एतमाद नहीं करते। ये एतमाद का फुकदान हमेशा बद एतमादी और नाउमीदियों को जन्म देता है। एक दानिशमंद हुक्मरान वो होता है जो ज़्यादा बातों और दिखावे से परहेज़ करे। वो गैर ज़रूरी कवानीन या असूल नहीं बनाता, बल्कि लोगों को उनकी अपनी फितरत के मुताबिक रहने देता है। जब एक हुक्मरान का मकसद पूरा हो जाता है तो वो उसका क्रेडिट लेने की कोशिश नहीं करता, बल्कि वो पीछे हटकर लोगों को उनकी कामयाबी महसूस करने देता है। तब लोग कहते हैं हमने ये सब खुद किया। यही क़यादत का असल फ़लसफ़ा है, कम बोलना, कम मुदाखलत करना और लोगों को उनकी अपनी ताकत और सलाहियतों को दरियाफ्त करने देना। यही वो रास्ता है जो दाव के असूलों के मुताबिक सकून और हम आहंगी की क़यादत करता है। चैप्टर नंबर 18। जब अजीम दाव का रास्ता छोड़ दिया जाता है तो लोग ज़ाहिरी अखलाकियात और इंसाफ का सहारा लेते हैं। दाव की फितरी हम आहंगी के बग़ैर दुनिया में खुद साख्ता कवानीन और असूलों की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन ये असूल अक्सर हकीकी सकून और इंसाफ नहीं लाते, बल्कि मुनाफिकत और झूठ को जन्म देते हैं। जब अक्ल और चालाकी गालिब आती हैं तो बड़ी मुनाफिकत और पॉलिसियों की शुरुआत होती है। ये चालाकियाँ लोगों के दरमियान दीवारें खड़ी करती हैं और उन्हें अपनी फितरी सादगी और सच्चाई से दूर कर देती हैं। जब ख़ानदान के अंदर मोहब्बत और हम आहंगी ख़त्म हो जाती है तो ख़ानदानी वफ़ादारी और एहतराम के असूल बनाए जाते हैं, लेकिन ये असूल सिर्फ़ ख़ानदानी ताल्लुकात को सतही तौर पर बरकरार रखते हैं, उनके अंदरूनी हुस्न और सुकून को तबाह कर देते हैं। जब किसी मुल्क में इंतशार और बदअमनी पैदा होती है तो खुशामदी वज़रा और हुक्मरान सामने आते हैं। ये लोग इंसाफ और सकून के नाम पर हुकूमत करते हैं, लेकिन अक्सर वो हकीकी अमन नहीं लाते, क्योंकि वो दाव के असूलों से दूर होते हैं। चैप्टर नंबर 19। पाकीज़गी और दानिश को छोड़ दो तो लोग ज़्यादा सुकून में रहेंगे और बेहतर ज़िंदगी गुजारेंगे। अखलाकियात और मेहरबानी को तर्क कर दो तो लोग मोहब्बत और खलूस से भर जाएंगे। चालाकी और मुनाफे की ख्वाहिश को ख़त्म कर दो तो चोरी और बदउनवानी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन ये असूल सिर्फ सतही मसाइल हल करते हैं, ये दुनिया को मुकम्मल सकून नहीं दे सकते, क्योंकि ये इंसान की फितरत को नज़रअंदाज करते हैं। हकीकी रास्ता ये है लोगों को सादगी और फितरत की तरफ वापस ले जाया जाए, उन्हें उनकी अपनी असल फितरत के करीब रहने दिया जाए, उन्हें खुद गर्ज़ और ख्वाहिशात से बचाया जाए। जो लोग अपनी अंदरूनी फितरत को अपनाते हैं वो किसी मसनूई कानून या अखलाकियात की ज़रूरत महसूस नहीं करते। सादगी ही असल दौलत है, और सादगी के साथ इंसान दाव के साथ हम आहंग हो जाता है। चैप्टर नंबर 20। अपनी मालूमात को, अपने जाने को, इल्म को छोड़ दो तो तुम बेफिक्री और सुकून पा सकते हो। जब तुम सवालात जैसे क्या अच्छा है और क्या बुरा है छोड़ देते हो तो तुम्हारा दिल मज़ीद उलझन से आज़ाद हो जाता है। लोग अक्सर उन चीज़ों से खौफज़दा होते हैं जिनका कोई हकीकी वजूद नहीं होता। ये खौफ उनके अपने जहन की पैदावार है और ये उन्हें उनकी असल फितरत से दूर कर देता है। दूसरे लोग अपनी ज़िंदगी में खुशियाँ मनाते हैं, जैसे कुर्बानी के जानवरों की दावत में मज़ा लेते हैं या बहार के मौसम में बुलंद मकाम पर चढ़कर लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। लेकिन मैं मुख्तलिफ हूँ। मैं इन चीज़ों से लुत्फ़ नहीं लेता जो दूसरों को खुशी दें। मैं ऐसा महसूस करता हूँ जैसे एक मासूम बच्चा हो
जो दुनिया की पेचीदगियों से लाइल्म है और जो अभी मुस्कुराना भी नहीं जानता। दूसरे लोग सब कुछ जानते हैं और उनके पास सब कुछ है, लेकिन मैं अकेला हूँ जो कुछ नहीं जानता, जो खाली है। मैं दूसरों की तरह होशियार नहीं हूँ, मुझे एक बेवकूफ़ समझा जाता है, लेकिन मैं अपनी असल फितरत में सुकून महसूस करता हूँ, चाहे दुनिया मुझे ना समझे। मैं समंदर की वुसअत की तरह हूँ, गैर मुतवक्के और आज़ाद। दूसरे लोग वाज़े और समझदार नज़र आते हैं, लेकिन मैं ऐसा लगता हूँ जैसे एक ज़िद्दी और नासमझ इंसान। लेकिन मेरा दिल मुतमईन है, क्योंकि मैं अजीम माँ दाओ की परवरिश में हूँ। चैप्टर नंबर 21। दाओ की खूबी और उस पर अमल करना हमेशा पुरस्रार और नाकाबिल वजाहत है। ये गैर वाज़े और मुबहम है, लेकिन यही तमाम चीज़ों की बुनियाद है। इस मुबहम कैफियत में एक जौहर मौजूद है। ये जौहर हकीकी है और इससे हर चीज़ वजूद में आती है। कदीम ज़मानों से लेकर आज तक यही वो रास्ता रहा है जिस पर तमाम चीज़ें मुनहसर हैं। दाओ का ये रास्ता सब कुछ अता करता है, लेकिन कभी भी दावा नहीं करता। मैं ये कैसे जानता हूँ कि ये तमाम चीज़ों की बुनियाद है? क्योंकि मैंने इसे अंदरूनी तौर पर महसूस किया है, और यही दाओ की असल हिकमत है। चैप्टर नंबर 22। जो झुकता है, आजिज़ है, वो कायम रहता है। जो झुकने से नहीं डरता, वो बिलाखिर बुलंद होकर रहता है। जो ख़ुद को खाली कर लेता है, वो कामिल हो जाता है। जो अपनी ख्वाहिशात तर्क कर देता है, उसे सब कुछ मिल जाता है। जो नरम और लचकदार रहता है, वो ताकतवर होकर रहता है। जो ख़ुद को दूसरों से छोटा समझता है, वो सबका सरदार बन जाता है। इसीलिए दाना शख्स कहता है, मैं अपनी ज़ात को खाली करता हूँ, इसलिए मैं कामिल हूँ। मैं ख़ुद को दूसरों से कमतर समझता हूँ, इसलिए मैं आगे बढ़ता हूँ। मैं अपनी ख्वाहिशात छोड़ देता हूँ, इसलिए मैं सब कुछ हासिल कर लेता हूँ। जो अपने आप को नुमायाँ करता है, वो जल्द मिट जाता है। जो अपनी बर्तरी के ऐलान करता फिरता है, वो कमज़ोर होकर रहता है। जो ख़ुद को साबित करने के लिए कोशिशें करता है, उसकी सारी ताकत खो जाती है। दाना शख्स दिखावे से परहेज़ करता है। वो जानता है कि हकीकी ताकत और अज़मत सादगी, नरमी और आजिज़ी में है। इसीलिए वो दाओ के असूलों पर अमल करता है और दुनिया उसकी इज़्ज़त करती है। चैप्टर नंबर 23। कम बोलना फितरत के करीब रहने का रास्ता है। हवा और बारिश ज़्यादा देर तक नहीं चलती, नहीं बरसती, क्योंकि ये फितरत से हम आहंग हैं। इसी तरह इंसान को भी तबीयत में सुकून और एतदाल को अपनाना चाहिए। जो दाओ के साथ हम आहंग होता है, वो दाओ में रहता है। जो नेकी के साथ हम आहंग होता है, वो नेकी में रहता है। और जो अपने रास्ते से हट जाता है, वो रास्ता खो देता है। दाव पर चलने वाले लोग दाव को जान लेते हैं। जो दियानतदार हैं, उन्हें दियानतदारी हासिल होती है। जो लोग शक करते हैं, उन्हें शक ही मिलता है। जब कोई दाव के उसूलों को अपनाता है, तो वो फितरत की तरह पुरसकून और मुतवाज़न हो जाता है। यही सकून और हम आहंगी का रास्ता है। चैप्टर नंबर 24। जो शख्स अपने आप को ऊंचा करने की कोशिश करता है, वो गिर कर रहता है। जो अपने आप को नुमायाँ करता रहता है, वो अपनी इज़्ज़त खो देता है। जो अपनी खूबियों के दावे करता फिरता है, वो कभी काबिल एहतराम नहीं बन पाता। जो अपनी कामयाबियों को ज़ाहिर करता फिरता है, वो अपनी असल ताकत से महरूम हो जाता है। दाव का रास्ता आजिज़ी का रास्ता है। हकीम शख्स अपनी खूबियाँ ज़ाहिर नहीं करता, क्योंकि वो जानता है कि सादगी और खामोशी हकीकी ताकत की निशानियाँ हैं। ज़ाहिरी नुमाइश और ख़ुद पसंदी हमें दाव से दूर कर देती है। जो लोग दूसरों पर फौकियत हासिल करने की कोशिश करते हैं, वो अपनी रूहानी तरक्की को नुकसान पहुँचाते हैं। दाव के असूल ये हैं, नरमी में ताकत है, आजिज़ी में अज़मत है, और जो शख्स इन असूलों को अपनाता है, वही हकीकी सकून
اور ہم آہنگی حاصل کرتا ہے۔ چیپٹر نمبر 25۔ ایک پراسرار سی شے موجود ہے جو آسمان سے بھی پہلے کی ہے، زمین سے بھی پہلے کی۔ یہ پرسکون اور خاموش ہے، بے روپ اور لامحدود ہے۔ یہ اکیلی ہے اور کبھی نہیں بدلتی۔ یہ ہر جگہ موجود ہے، کبھی ختم نہیں ہوتی۔ میں اسے داؤ کہتا ہوں۔ یہی سب چیزوں کی جنم داتا ہے اور یہی سب کا منبع ہے۔ آسمان داؤ کے مطابق حرکت کرتا ہے، زمین داؤ کے مطابق قائم رہتی ہے اور انسان داؤ کے مطابق عمل کرتا ہے۔ داؤ وہ راستہ ہے جو فطرت کی تمام چیزوں کو متوازن رکھتا ہے۔ یہ کسی کو کچھ بھی مجبور نہیں کرتا، پھر بھی ہر چیز اس کے اصولوں پر عمل کرتی ہے۔ یہ نرم ہے مگر طاقتور، یہ خالی ہے لیکن ہر چیز کو بھر دیتا ہے۔ داؤ کے اصول یہ ہیں: آسمان عظیم ہے، زمین عظیم ہے اور انسان عظیم ہے۔ انسان اسی عظمت کا حصہ ہے جو داؤ کے ذریعے آسمان اور زمین سے جڑی ہوئی ہے۔ چیپٹر نمبر 26۔ بھاری چیز ہلکی چیز کو قابو میں رکھتی ہے۔ سکون ہر حرکت کی بنیاد ہے، اسی لیے سنت ہمیشہ سکون اور وزن کو برقرار رکھتا ہے۔ چاہے وہ کسی بڑی کامیابی یا خطرے کا وقت ہو، وہ اپنے اندر کے سکون کو کبھی نہیں چھوڑتا۔ اگر ایک لیڈر سکون چھوڑ دے اور بے چین ہو جائے تو اس کا اختیار ختم ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی انسان ظاہری چمک دمک کے پیچھے بھاگے تو وہ اپنی اصل کھو دیتا ہے۔ عظیم حکمران وہ ہوتا ہے جو اپنی جڑ سے جڑا رہے، جو اندرونی سکون کو تھامے رہے اور جو دکھاوے یا خواہشات سے متاثر نہ ہو۔ ایسا شخص کبھی گمراہ نہیں ہوتا اور نہ ہی کوئی چیز اسے ہلا سکتی ہے۔ دانا شخص جانتا ہے کہ ہلکی اور ظاہری چیزیں عارضی ہیں، لیکن بھاری اور اندرونی سکون دائمی ہے۔ اس لیے وہ ہمیشہ مرکز میں رہتا ہے اور اپنے سکون کو برقرار رکھتا ہے۔ چیپٹر نمبر 27۔ ایک ماہر مسافر ایسے راستے پر چلتا ہے جس کے نشانات پیچھے نہیں چھوڑتا۔ ایک ماہر استاد ایسے سکھاتا ہے کہ اس کے شاگردوں کو شکایت کا موقع نہ ملے۔ ایک ماہر کاریگر ایسے کام کرتا ہے کہ اس کے اوزار کبھی خراب نہ ہوں۔ دانا شخص جانتا ہے کہ ہر چیز اپنی جگہ پر مکمل ہے۔ وہ خراب چیزوں کو ٹھیک کرتا ہے اور ناکارہ چیزوں کو کارآمد بناتا ہے۔ وہ کبھی کسی چیز یا کسی شخص کو ضائع نہیں ہونے دیتا۔ یہی داؤ کا رستہ ہے۔ کچھ بھی فضول یا غیر ضروری نہیں۔ ہر چیز میں کسی نہ کسی مقصد کے لیے جگہ ہے اور ہر چیز داؤ کے نظام میں اپنا کردار ادا کرتی ہے۔ دانا شخص فطرت کی ترتیب کو سمجھتا ہے اور ہر موقع پر بہترین راستہ اپناتا ہے۔ وہ دیکھتا ہے کہ روشنی اور اندھیرا، سیدھا اور ٹیڑھا، سب ایک ہی عظیم نظام کا حصہ ہے۔ اس لیے جو شخص داؤ کے مطابق زندگی جیتا ہے وہ ہر چیز کو اس کے فطری بہاؤ کے ساتھ قبول کرتا ہے اور اسی سے سکون اور کامیابی حاصل کرتا ہے۔ چیپٹر نمبر 28۔ جو اپنی مردانہ طاقت کو نسوانی نرمی کے ساتھ متوازن رکھتا ہے وہ دنیا کے راستے کو پا لیتا ہے۔ ایسا شخص زندگی میں طاقتور ہوتے ہوئے بھی نرم اور لچکدار رہتا ہے اور اسی وجہ سے وہ سب کچھ سنبھال سکتا ہے۔ جو اپنی روشنی کو تاریکی کے ساتھ ہم آہنگ کرتا ہے وہ دنیا کے ساتھ سکون میں رہتا ہے۔ ایسا شخص جانتا ہے کہ روشنی اور تاریکی ایک دوسرے کے بغیر مکمل نہیں۔ جو اپنی بلندی کو نیچی سطح کے ساتھ متوازن رکھتا ہے وہ ہمیشہ مضبوط بنیاد پر قائم رہتا ہے۔ ایسا شخص جھکنے سے نہیں ڈرتا کیونکہ وہ جانتا ہے کہ یہی داؤ کا راستہ ہے۔ سادگی میں عظمت ہے۔ ایک بغیر تراشا ہوا لکڑی کا ٹکڑا ہر چیز بننے کی صلاحیت رکھتا ہے کیونکہ وہ اپنی اصل حالت میں ہے۔ سنت اسی اصول پر عمل کرتا ہے۔ وہ اپنی فطری سادگی کو برقرار رکھتا ہے اور اسی لیے وہ دنیا کا رہنما بن جاتا ہے۔ وہ لوگوں کی رہنمائی کرتا ہے لیکن ان پر اپنی مرضی مسلط کیے بنا وہ دوسروں کی طاقت بن جاتا ہے کیونکہ وہ اپنی عاجزی میں طاقتور ہے۔ چیپٹر نمبر 29۔ اگر کوئی شخص دنیا کو قابو کرنے کی کوشش کرے تو وہ دنیا کو نقصان پہنچائے گا۔ دنیا ایک مقدس برتن کی مانند ہے۔
جسے زبردستی قابو میں نہیں کیا جا سکتا۔ جو شخص اسے قابو میں کرنے کی کوشش کرے گا وہ اسے برباد کر دے گا، اور جو اسے تھامنے کی کوشش کرے گا وہ اسے کھو دے گا۔ بعض چیزیں آگے بڑھتی ہیں اور بعض پیچھے ہٹتی ہیں، کچھ نرم و نازک ہوتی ہیں، کچھ سخت و مضبوط، کچھ چیزیں بڑھتی ہیں، کچھ ختم ہو جاتی ہیں۔ یہی فطرت کا اصول ہے۔ اس لیے سنت دنیا کو اس کی فطری حالت میں چھوڑ دیتا ہے۔ وہ فطرت کے بہاؤ کے خلاف نہیں جاتا، نہ ہی وہ اپنی مرضی مسلط کرتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ ہر چیز اپنی جگہ پر صحیح ہے، اور وقت کے ساتھ ہر چیز اپنی تکمیل کو پہنچتی ہے۔ طاقت اور خواہش کے ذریعے دنیا کو قابو کرنے کی کوشش ہمیشہ نقصان اور الجھن کا باعث بنتی ہے۔ جو شخص سادگی اور سکون کو اپناتا ہے وہی دنیا کے ساتھ ہم آہنگ ہو سکتا ہے۔ چیپٹر نمبر 30۔ جو شخص داؤ کے اصولوں کے مطابق حکمرانی کرتا ہے وہ طاقت یا تشدد کا سہارا نہیں لیتا، کیونکہ جو طاقت سے فتح حاصل کرتا ہے وہ ہمیشہ دکھ اور خرابی کا باعث بنتا ہے۔ تشدد کبھی بھی دیر پا کامیابی کا ذریعہ نہیں بنا ہے۔ جب کوئی جنگ ختم ہوتی ہے تو سنت کبھی فتح کا جشن نہیں مناتے، کیونکہ جو فتح پر فخر کرتا ہے وہ انسانی تکلیف اور نقصان کو نہیں سمجھ پا رہا۔ سنت جانتا ہے کہ جنگ کے اثرات ہمیشہ تباہ کن ہوتے ہیں۔ وہ جنگ کو آخری حل کے طور پر اپناتا ہے، اور وہ بھی پورے افسوس کے ساتھ۔ جب فطرت کے اصولوں کو زبردستی بدلا جاتا ہے تو زمینیں بنجر ہو جاتی ہیں، پودے خشک ہو جاتے ہیں، زندگی کی روانی متاثر ہوتی ہے۔ اس لیے جو شخص داؤ کے راستے پہ چلتا ہے وہ کبھی بھی فطرت کے بہاؤ کو زبردستی قابو کرنے کی کوشش نہیں کرتا۔ اصل حکمت یہ ہے کہ ہر چیز کو اس کے قدرتی بہاؤ میں رہنے دیا جائے۔ جو شخص سادگی، سکون اور عدم مداخلت کا راستہ چنتا ہے وہی حقیقی کامیابی اور سکون کو حاصل کرتا ہے۔ چیپٹر نمبر 31۔ جنگی ہتھیار منحوس ہیں۔ یہ وہ چیزیں ہیں جنہیں پسند نہیں کیا جانا چاہیے۔ سنت جنگ سے ہمیشہ گریز کرتا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ تشدد کا انجام ہمیشہ دکھ، ہمیشہ نقصان ہوتا ہے۔ اگرچہ بعض اوقات جنگ ناگزیر ہو سکتی ہے، لیکن اسے کبھی بھی خوشی یا فخر کا ذریعہ نہیں بنانا چاہیے۔ جو شخص فتح کے بعد جشن مناتا ہے وہ انسانی دکھ اور تکلیف کو نہیں سمجھتا۔ جنگ کا راستہ نہایت ہی افسوسناک ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سنت جنگ کو صرف مجبوری کے تحت اپناتا ہے، اور وہ بھی گہرے افسوس کے ساتھ۔ جب جنگ ختم ہو جاتی ہے تو سنت رہنما کبھی بھی اس پر فخر نہیں کرتا۔ وہ جانتا ہے کہ جنگ کے اثرات دیر پا ہوتے ہیں، اور یہ ہمیشہ انسانیت کے لیے نقصان لاتی ہے۔ جنگ کے دوران فطرت کی ترتیب بگڑ جاتی ہے، زمینیں بنجر ہو جاتی ہیں، زندگی کی روانی رک جاتی ہے، اور امن کا خواب بکھر جاتا ہے۔ دانا شخص تشدد سے گریز کرتا ہے اور فطرت کے اصولوں کے مطابق زندگی جیتا ہے۔ اصل حکمت یہ ہے کہ ہر چیز کو اس کے قدرتی بہاؤ میں رہنے دیا جائے، اور جنگ کو آخری حل کے طور پر انتہائی محتاط طریقے سے اپنایا جائے۔ چیپٹر نمبر 32۔ داؤ بے نام ہے، اور یہی اس کی عظمت کی نشانی ہے۔ اگرچہ یہ بے شکل اور بے حد سادہ ہے، یہی تمام چیزوں کی جڑ اور بنیاد ہے۔ اگر حکمران داؤ کے مطابق چلیں تو دنیا خود بخود سکون میں آ جائے گی۔ جب یہ سکون حاصل ہو جاتا ہے تو کسی قانون یا پابندی کی ضرورت نہیں رہتی۔ سادگی کو اپنانا ہی اصل سکون ہے۔ داؤ کی مانند ایک بے تراشا ہوا لکڑی کا ٹکڑا ہر شے بننے کی صلاحیت رکھتا ہے، لیکن جیسے ہی اسے تراش لیا جاتا ہے اس کی سادگی ختم ہو جاتی ہے اور اس کی اصل فطرت کھو جاتی ہے۔ سنت جانتا ہے کہ دنیا کی پیچیدگیوں کا حل سادگی اور فطرت کی طرف واپسی میں ہے۔ جو شخص اپنی خواہشات کو کم کرتا ہے وہ سکون اور ہم آہنگی حاصل کرتا ہے۔ دریا اور سمندر سب سے عظیم ہیں، کیونکہ وہ اپنی پستی اور عاجزی کو اپناتے ہیں۔ اسی طرح جو شخص اپنی فطرت میں سادہ اور عاجز رہتا ہے وہ داؤ کے قریب ہو جاتا ہے،
اور دنیا کا حقیقی رہنما بن سکتا ہے۔